अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। आज बात करेंगे जो कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान एक दफ़ा फिर पाकिस्तान के अंदर आप कह सकते हैं कि मजबूती के साथ कम बैक कर रही है। और जब से अफ़गान तालिबान इक़्तिदार में आए हैं, जिस तेज़ी से जो कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के हमलों में पाकिस्तान के अंदर इजाफ़ा हो रहा है, इसमें किसी को शक नहीं होना चाहिए कि ये जो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग है, एक दफ़ा फिर पाकिस्तान जो है एक मुश्किल से दो चार है। जुमे के रोज़ भी इस्लामाबाद के अंदर कई सालों के बाद पहली दफ़ा एक खुदकुश हमला हुआ, जिससे इस बात का अंदाज़ा होता है कि अब जो खैबर पख्तूनख्वा के इलाके हैं, ये साबका जो कबायली इलाके हैं, ना सिर्फ वो बल्कि जो पाकिस्तान के शहरी इलाके हैं वो भी उस तरीके से महफूज नहीं रहे। और इस्लामाबाद तक जो दहशतगर्द हैं एक दफ़ा फिर जो उनकी रसाई है वो मुमकिन हो पा रही है। अब ये क्यों हो रहा है, इस पर आज बात करेंगे और आपके साथ ऐसी इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे, मालूमात आपको बताएंगे कि कैसे चंद जो अफराद हैं उनके गलत फैसलों की वजह से, उनकी मिस कैलकुलेशन की वजह से पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग में जो बेपनाह कुर्बानियाँ दी। ज़ाहिर है कि आपको पता है कि हज़ारों की तादाद में आम शहरी जो सिक्योरिटी एहलकार हैं वो शहीद हुए। पाकिस्तान की मईशत को अरबों डॉलर का नुकसान हुआ और उसके बाद जाके पाकिस्तान के अंदर अमन आया। और एक दफ़ा फिर जो है ये जो अमन है वो ख़तरे से दो चार है। जो अफ़गान तालिबान जब इक़्तिदार में आए अगस्त 2021 में, तो पाकिस्तान के सरकारी हलकों में आपको पता है कि खुशियाँ मनाई गईं और ये कहा गया कि ये पाकिस्तान के लिए बड़ी ज़बरदस्त डेवलपमेंट है, क्योंकि पाकिस्तान का ख़्याल था कि अफ़गान तालिबान पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं उनका ख़्याल रखेंगे। और टीटीपी और इनसे जो जुड़े गिरोह हैं, जो पाकिस्तान के मुताबिक गुज़श्ता कई सालों से अफ़गानिस्तान के अंदर पनाह लिए रखे हैं और उनको माजी में NDS हो या रॉ हो उनकी मदद हासिल है, लेकिन अफ़गान तालिबान के आने के बाद इस तरह की मदद मुयस्सर नहीं होगी और TTP का जो ख़ात्मा है वो मुकम्मल तौर पर हो जाएगा। लेकिन आज जब अफ़गान तालिबान को इक़्तिदार में आए 16 माह का अरसा हो चुका है, तो अब आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि कैसे जो पाकिस्तान की वो जो एक उम्मीद थी या पाकिस्तान की जो तवक्को थी वो सिर्फ़ एक खुशफ़हमी थी। क्योंकि अफ़गान तालिबान के आने के बाद वैसे तो जो अफ़गान तालिबान को और जो इस खित्ते को बड़ी अच्छी तरह से जानते थे, उनके लिए ये हैरान कुन नहीं था और उनका ख़्याल था, बल्कि उनको यकीन था कि अफ़गान तालिबान के बाद TTP जो है वो मज़ीद मजबूत होगी और पाकिस्तान के लिए सिक्योरिटी के मसाइल बढ़ेंगे। अब पाकिस्तान से गलती कहाँ पे हुई, ये सबसे अहम सवाल है। क्योंकि इस हवाले से आपको पता है कि जब अफ़गान तालिबान इक़्तिदार में आए तो पाकिस्तान ने अफ़गान तालिबान के कहने के ऊपर TTP के साथ मुज़ाकरात शुरू किए, बराह रास्त मुज़ाकरात शुरू किए। और ये बड़ी एक हैरान कुन इसलिए पेशरफ़्त थी बहुत से लोगों के लिए, क्योंकि ये वही कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान है जिन्होंने पाकिस्तानी फ़ौजियों के गले काटे, जिन्होंने आर्मी पब्लिक स्कूल में कत्लेआम किया, बच्चों को जिस बेदर्दी से मारा। और उसके बाद फिर जो पाकिस्तान ऐसे गिरोह के साथ बराह रास्त मुज़ाकरात कर रहा था, नूर वली महसूद के साथ। और यकीनी तौर पर ये मेरे ख़्याल में इसको जस्टिफ़ाई करना इतना आसान नहीं था। लेकिन जो बंद कमरा इजलास पार्लियामेंट के भी होते रहे, उसमें जो उस वक्त की अस्करी क़यादत है जनरल बाजवा और जनरल फैज़, वो यही बताते रहे कि आखिर हम कब तक जंग लड़ते रहेंगे, आखिर इसका एक हल भी तो निकालना है। और इसलिए ये मुज़ाकरात किए जा रहे हैं। और जब वो मुज़ाकरात हुए तो उन मुज़ाकरात के नतीजे में फिर आपको पता है कि सैकड़ों की तादाद में जो कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के जो दहशतगर्द लोग थे उनको पाकिस्तान वापस आने दिया गया। और जब ये लोग पाकिस्तान वापस आए, ख़ास करके स्वात और जो साबका कबायली इलाके हैं, तो वहाँ पर जो मकामी आबादी थी उन्होंने बहुत कंसर्न शो किया। और क्योंकि माजी में वो उनकी दरिंदगी भी देख चुके थे, किस तरीके से वहाँ पर ये जो दहशतगर्द थे इन्होंने तबाही मचा रखी थी। और उनकी वापसी के बाद अगेन ये कंसर्न्स बढ़े। लेकिन जो पाकिस्तान के उस वक्त जो अस्करी क़यादत थी जनरल बाजवा और जनरल फैज़, वो ये कहते रहे कि ये कोई इतना बड़ा मसला नहीं है, हम इनको टैकल कर लेंगे। इनफैक्ट जब अफ़गान तालिबान इक़्तिदार में आए थे तो उस वक्त सिचुएशन अफ़गानिस्तान के अंदर बड़ी
ایک وولٹائل تھی، اور اس وقت جو بہت سے پروپوزلز آن دا ٹیبل تھے کہ یہ ایک اچھا موقع ہے پاکستان کے پاس کہ کالعدم تحریک طالبان پاکستان کو ختم کر دیا جائے، اور ایک موقع پر یہ پروپوزل بھی سامنے آیا کہ جب ایک ٹرانزیشن کا پیریڈ ہے تو پاکستان کو چاہیے کہ جو ٹی ٹی پی اور اس سے جو جڑے گروہ ہیں اور جو ان کی مرکزی قیادت ہے ان کے خلاف ایکشن لیا جائے اور ان کو ایلیمینیٹ کیا جائے، اور جب ان کو کمزور کر دیا جائے اور پھر بچے کچھ کوئی عناصر رہ جائیں تو پھر ان کے ساتھ مذاکرات کیے جا سکتے ہیں، پھر ان کو مین سٹریم کیا جا سکتا ہے، لیکن اس سے پہلے ان کے ساتھ مذاکرات کرنا بالکل بھی ٹھیک نہیں ہوگا۔ لیکن جو بند کمرہ اجلاسوں میں خاص کر کے جنرل فیض جو ہیں وہ یہ کہتے رہے کہ اس موقع پر ہمیں افغان طالبان کے لیے کوئی مشکل نہیں پیدا کرنی چاہیے۔ اگر ہم افغانستان کے اندر طالبان کی موجودگی میں، افغان طالبان کی حکومت کی موجودگی میں کوئی کارروائیاں کریں گے تو یہ افغان طالبان کے لیے مشکلات پیدا کریں گے، تو اس لیے ہمیں مذاکرات کا رستہ اختیار کرنا چاہیے۔ اور دوسرا جو اس وقت کی عسکری قیادت جنرل باجوہ اور جنرل فیض کا موقف تھا کہ ٹی ٹی پی کوئی بہت بڑا مسئلہ نہیں ہے، مین چیز ہے کہ افغان طالبان کی جو حکومت ہے پہلے اس کو سٹیبلائز کرنا ہے، دنیا کو باور کرانا ہے کہ ان کے ساتھ انگیج کرنے، جہاں تک ٹی ٹی پی کا معاملہ ہے ہم ان کو بڑے آرام سے اور بڑے اچھے طریقے سے ٹیکل کر لیں گے۔ لیکن اس وقت بھی جو کچھ جو حکام تھے ان کا اس رائے سے اختلاف تھا، ان کا خیال تھا کہ اگر ٹی ٹی پی کو موقع دیا گیا ری گروپ ہونے کا، ان کے ساتھ مذاکرات کیے گئے اور ان کو پاکستان بغیر کسی لانگ ٹرم پیس ڈیل کے واپس آنے دیا گیا تو یہ چیز بیک فائر کرے گی۔ لیکن اس وقت اس نقطہ نظر کو نظر انداز کر دیا گیا، اور آج نتیجہ اس کا یہ نکلا کہ ٹی ٹی پی جو ہے وہ اسلام آباد تک ایک دفعہ پھر پہنچ گئی ہے، اور اب جو حکام ہیں وہ بیہائنڈ دا سین پس پردہ اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ جو پالیسی جنرل باجوہ اور جنرل فیض نے پرسو کی ٹی ٹی پی کے حوالے سے اور افغان طالبان کے حوالے سے وہ مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے، اور اس ناکامی کا جو ذمہ دار ہے وہ ڈیفینیٹلی وہ جنرل باجوہ اور جنرل فیض کو ٹھہراتے ہیں کہ اگر اس وقت جو ہماری عسکری قیادت ہے اتنی اوور کانفیڈنٹ نہ ہوتی اور افغان طالبان کے مفادات کے بجائے پاکستان کے مفادات کو سامنے رکھتی اور ٹی ٹی پی کی تھریٹ کو بالکل ہلکا نہ لیتی تو آج ہمیں یہ سچویشن نہ دیکھنی پڑتی۔ لیکن اب کیونکہ اتنی بڑی تعداد میں ہم نے افغان جو ٹی ٹی پی کے فائٹرز ہیں ان کو پاکستان واپس آنے دیا، بغیر کسی براڈر انڈرسٹینڈنگ کے واپس آنے دیا، اور اب وہ ایک دفعہ پھر جو ہیں وہ پاکستان کی سیکیورٹی کے لیے خطرہ بنتے جا رہے ہیں۔ اور اگر آپ اعداد و شمار دیکھیں تو جب سے افغان طالبان اقتدار میں آئے ہیں، پاکستان میں افغان طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد 420 حملے ہوئے ہیں، اور اس میں اگر آپ کیجولٹیز کی بات کریں، اس میں دونوں اموات اور جو زخمی ہونے والوں کی تعداد ہے اس عرصے میں کوئی 170% اس میں اضافہ ہوا ہے، جبکہ جو پولیس کی جو کیجولٹیز ہیں اس میں کوئی 44% اس میں اضافہ ہوا ہے۔ اسی طرح سے اگر آپ گزشتہ 3 ماہ میں دیکھیں تو کالعدم تحریک طالبان پاکستان نے 141 حملوں کی ذمہ داری قبول کی ہے۔ صرف نومبر کے مہینے میں 59 دہشت گردی کے واقعات پاکستان کے اندر ہوئے ہیں، اور یہ اس وقت ہوئے ہیں جب بظاہر ٹی ٹی پی نے پاکستان کے ساتھ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک سیز فائر کر رکھی تھی، اور اس کے باوجود ان کے جو حملے وہ جاری تھے۔ اب یہ اس وقت سچویشن ہے کہ 2 انڈیویجولز کی وجہ سے، ان کی مس کیلکولیشن کی وجہ سے، اور انہوں نے شارٹ ٹرم پالیسی کو دیکھا، لانگ ٹرم امپلیکیشن نہیں دیکھی، اور ٹی ٹی پی کو جب ہم اس کا مکمل خاتمہ کر سکتے تھے اس آپشن کو ہم نے ایکسرسائز نہیں کیا، بلکہ بڑی تعداد میں ان لوگوں کو واپس آنے دیا، اور اس کا آج نتیجہ یہ ہے کہ اب حالات اس نہج پر پہنچ گئے ہیں جو میری معلومات ہیں کہ اس وقت ایک میجر پالیسی ریویو جو ہے وہ ہو رہا ہے، اور آئندہ آنے والے دنوں میں اہم فیصلے لیے جانے کی توقع ہے، اور اس میں ایک جو فیصلہ ہے کہ اس وقت حالات اس نہج پر پہنچ گئے ہیں کہ شاید پاکستان کو اب ایک اور فوجی آپریشن کرنا پڑے کالعدم تحریک طالبان پاکستان کے خلاف۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ ماضی میں جب اس طرح کے فوجی آپریشن ہوئے تو اس کے پاکستان کو کتنے نقصانات ہوئے، جہاں آبادی جو ہے وہ ڈسپلیس ہوتی ہے، معیشت کو نقصان پہنچتا ہے، جو آپ کی دنیا میں پرسیپشن ہے اس کو دھچکا لگتا ہے، تو یہ یقینی طور پر بہت تشویشناک بات ہے، اور دو کہ اب ایک میجر پالیسی ریویو تو ہو رہا ہے، لیکن آئی تھنک یہ بھی موقع ہے کہ اس موقع پر جو ماضی میں غلط فیصلے لیے گئے، جو مس کیلکولیشن ہوئی،
जो ब्लंडर्स किए गए, जो फैसले लिए गए, आखिरकार उनकी भी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, क्योंकि टीटीपी के साथ ये पहला मौका नहीं था कि पाकिस्तान ने मुज़ाकरात किए। माजी में भी 9/11 के बाद इस तरह के दहशतगर्द ग्रोहों के साथ अगर आप देखें, जब जनरल मुशर्रफ थे तो उन्होंने कई मुआहदे करने की कोशिश की। पीपल्स पार्टी के दौर में भी कोशिश हुई, PMLN के दौर में भी कोशिश हुई कि मुज़ाकरात के ज़रिए इन मामलात को हल किया जाए, लेकिन हर मरतबा ये जो दहशतगर्द ग्रोह हैं, इन्होंने उन मुज़ाकरात को इस्तेमाल किया अपने आप को मज़ीद मजबूत करने के लिए। और इस ट्रैक रिकॉर्ड के बावजूद पाकिस्तान ने एक दफ़ा फिर जो TTP के साथ मुज़ाकरात किए, और उसका नतीजा आज ये निकला है कि एक दफ़ा फिर जो है दहशतगर्दी जो है वो पाकिस्तान के अंदर सर उठा रही है, ना सिर्फ साबका कबायली इलाकों में बल्कि अब शहरी इलाकों में भी इसका ख़तरा बढ़ता जा रहा है। अब आइंदा आने वाले दिनों में अहम फैसले इस हवाले से मुतवक्के हैं। अब देखते हैं कि जो नई अस्करी और जो सिविल क़यादत है वो क्या फ़ैसले लेती है, और क्या माजी में जो हमने ब्लंडर किए और जो गलतियाँ की हैं उससे क्या वो सबक सीखेंगे। आज के वीलॉग से इतना ही, मुझे अब इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।